प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह की तारीफ हो, उसकी शुक्रगुजारी करता हूँ आज खूबसूरत दिन के लिए और इस सुहानी शाम के लिए। और आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप मेरी वीडियोस को मुझे लाइक करते हैं। खुदावंद आप सबको कसरत से ब्लेस करे। दोस्तों, पिछले दिनों मैंने एक पोस्ट लगाई थी। कुछ हमारे जो मसीही हैं वो आज भी हम कुछ फजूल और निकम्मी बातों की तरफ जो है वो ध्यान देते हैं। तो मैंने मुनासिब समझा कि खुदा का खादम होते हुए उन बातों पर बात की जाए और उन फजूल निकम्मी बातों से जो है हमारे मसीहियों को आगाह किया जाए कि बाइबल मुकद्दस उनके बारे में हमें क्या सिखाती है और क्या बताती है। और इसके ऊपर मैंने एक पूरी फहरिस्त जो है वो मुरतब की है और मैं चाहूँगा कि वो फहरिस्त मैं आपके साथ शेयर करूँ जिन फजूल बातों की तरफ हम अभी तक उलझे हुए हैं। जैसे हम अक्सर जो है वो मसीही लोग जो है वो कहते हैं जी आज काली बिल्ली ने मेरा रास्ता काट लिया है या मेरे सामने से गुजर गई है तो आज का दिन मेरे लिए ठीक नहीं होगा। फिर हम कहते हैं जी आज मेरी दाईं आंख फड़क रही है तो आज मेरे लिए ठीक नहीं है, आज का दिन ठीक नहीं होगा क्योंकि मेरी आंख सुबह से आज फड़क रही है। फिर हम कहते हैं जी रात को या शाम को घर में झाड़ू नहीं देना, ये अच्छा नहीं होता। और पंजाबी में इसको कहते हैं जी ये नैश होता है, ये मनहूसियत है, इससे घर में मनहूसियत आती है, इससे घर में बरकत जो है वो उठ जाती है। और फिर हम कहते हैं जी आज काला कौवा जो है वो छत पर बैठकर काएं काएं कर रहा है, सुबह से मेरी छत पर कौवा जो है वो बोल रहा है तो आज हमारे घर में कोई मेहमान आएगा। तो फिर हम कहते हैं जी चारपाई पर बैठकर टांगे नहीं हिलानी, इससे कर्ज जो है वो चढ़ेगा। और फिर बच्चा अगर हमारा बीमार हो जाए तो हम कहते हैं जी मेरा बेटा मेरी बेटी जो है वो काफ़ी दिनों से बीमार है, उसका बुखार नहीं उतर रहा या उसका नज़ला ज़ुकाम ठीक नहीं हो रहा तो उसको किसी की नज़र लग गई है। और फिर हम अक्सर अपने बच्चों पर नज़र उतारने के लिए तीलियां वारते हैं, 7 तीलियां लेकर वो वारते हैं, 7 मिर्चें लेकर वो वारते हैं। और समटाइम्स हम इससे भी आगे जो है वो चले जाते हैं कि जी हम जिसकी नज़र लगी है उसके पैरों की मिट्टी लेकर उसको अपने बच्चे के ऊपर से वार कर और उसको चूल्हे में जला देना है। तो इससे क्या होगा कि मेरा बच्चा जो है वो ठीक हो जाएगा, उसकी नज़र जो है वो उतर जाएगी। और फिर हम अक्सर ये कहते हैं जी आज थर्सडे वाले दिन जुमेरात वाले दिन बारिश हो रही है तो ये बारिश जो है वो पूरा हफ्ता चलेगी क्योंकि आज जुमेरात को बारिश जो है वो शुरू हुई है। और फिर नया घर जब हम बनाते हैं अक्सर औकात मैंने देखा है तो हम उसकी खिड़कियों पर जाकर गाना बांधते हैं कि जी मेरे नए घर को किसी की नज़र ना लग जाए। और फिर घर की मुंडेर पर छत पर जो है हम जो है वो हांडी जो है वो काली वो उल्टी करके रख देते हैं कि मेरे घर पर किसी की नज़र ना लगे, मेरे घर को किसी की नज़र ना लग जाए। तो आज हम इन सारी फजूल निकामी बातों पर बात करेंगे और ये सीखेंगे कि बाइबल मुकद्दस जो है वो इन सब के बारे में क्या बयान करती है। बाइबल मुकद्दस इन सारी तोहमात के बारे में, इन फजूल बातों के बारे में हमें क्या सिखाती है। तो सबसे पहले मैं आपके साथ एक हवाला जो है वो शेयर करना चाहूँगा। यूहन्ना की इंजील उसका 8वां बाब है और उसकी 32वीं आयत। और सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। सो मेरे अजीज़ों, हमें सबसे पहले सच्चाई को जानना ज़रूरी है, सच्चाई से वाकिफ होना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ये फजूल निकम्मी बातें, बच्चों को नज़रें लग जाना, काली बिल्ली का रास्ता काट लेना और आंख का फड़कना, बादल का गरजना और रात को घर में झाड़ू नहीं देना, मेहमान आएंगे, कौवा छत पे बोल रहा है, हम अभी तक कलाम मुकद्दस की सच्चाई से वाकिफ नहीं है, इसलिए हम इन बातों में आज भी जो है वो उलझे हुए हैं। तो खुदा का कलाम ये सिखाता है कि तुम सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। तो हमें सच्चाई से वाकिफ होने की ज़रूरत है, इस बात को जानने की ज़रूरत है कि ये सारी निकम्मी और फजूल बातें हैं। फिर मैं एक और हवाला आपके साथ शेयर करना चाहूँगा न्यू टेस्टामेंट में से, गलीतियों का खत उसका 3रा बाब और उसकी 13वीं आयत।
مسیح جو ہمارے لیے لعنتی بنا، اس نے ہمیں مول لے کر شریعت کی لعنت سے چھڑایا، کیونکہ لکھا ہے کہ جو کہ لکڑی پر لٹکایا گیا وہ لعنتی۔ میرے عزیزو، یہ جو ورڈ ہے لعنتی چھوٹا نہیں ہے، یہ معمولی لفظ نہیں ہے، بڑا خطرناک لفظ ہے لعنتی۔ اب میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جب ہمارا خداوند، ہمارا آقا ہمارے لیے لعنتی بن گیا ہے، تو پھر ہم بار بار یہ لعنتیں اپنے اوپر کیوں جو ہے وہ لے کر آ رہے ہیں؟ I want to tell you، میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ یسوع مسیح جب صلیب پر تھے تو وہ آلموسٹ ننگے تھے، اور لکھا ہے کلام مقدس میں متی کی انجیل اس کا 27واں باب اور اس کی 39ویں آیت، اور راہ چلنے والے سر ہلا ہلا کر اس کو لعن طعن کرتے تھے۔ اب یہ جو بچوں کو نظریں لگ جاتی ہیں اور ہم ان پر وہ مرچیں وارنا شروع کر دیتے ہیں، تیلیاں وارنا شروع کر دیتے ہیں، پیروں کی مٹی لے کر وہ وارنا شروع کر دیتے ہیں، تو کیا آپ اس بات پر آپ کو یقین نہیں ہے کہ یسوع مسیح نے ہماری ساری لعن طعن جو ہے وہ اتار دی ہے؟ یسوع مسیح نے ہمارے اوپر سے ہر قسم کی لعنت جو ہے وہ وار کر صلیب پر جڑ دیا ہے کیلوں سے اس کو۔ یسوع مسیح ہمارے لیے لعنتی بن گیا، لوگوں نے اس پر لعن طعن جو ہے وہ کر دی ہے، اور ہم پھر وہی لعن طعن جو ہے وہ جان بوجھ کر اپنے بچوں پر لے کر آتے ہیں۔ باقی رہی بات، لکھا ہے مکاشفہ 22 باب اور اس کی 15ویں آیت میں، مگر کتے اور جادوگر اور حرام کار اور خونی اور بت پرست اور جھوٹی بات کا ہر ایک پسند کرنے گھڑنے والا باہر رہے۔ جھوٹی بات کا گھڑنے والا اور پسند کرنے، جیسے یہ جھوٹی باتیں گھڑتے ہیں نا ہم لوگ، جی آپ چارپائی پر بیٹھے ہیں، ٹانگیں نہ ہلائیں، اس سے قرض چڑھتا ہے، یہ جھوٹی بات کا گھڑنا ہے، اور لوگ پسند کرتے ہیں، ہاں جی ٹھیک ہے جی، میں لتاں نہیں لاؤں گا، میں ٹانگیں نہیں ہلاؤں گا، اس سے قرض چڑھتا ہے۔ تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا، ایک حوالہ جو ہے آپ کے ساتھ جو ہے میں شیئر کرنا چاہوں گا کہ ہمیں اس بات کا پتہ لگے۔ استثناء 15واں باب 6 آیت، خداوند کا کلام کہتا ہے تو قرض دینے والا ہے، لینے والا نہیں۔ تو ہم جو ہے وہ قرض دینے والوں میں سے ہیں، ہم لینے والوں میں سے نہیں ہیں۔ تو چارپائی پر بیٹھ کر ٹانگیں لانے سے قرض نہیں چڑھتے۔ میرے عزیزو پلیز خداوند کے کلام کو سٹڈی کریں، خداوند کے کلام کو پڑھیں، خداوند کا کلام ہمیں سچائی سے واقف کروائے گا۔ اور پھر ہم کہتے ہیں جی گھر کی چھت پر کالی ہانڈی الٹی کر کے رکھتے ہیں تو اس سے ہمارے گھر کو نظر نہیں لگے گی۔ اگر آپ خروج کی کتاب اس کا 12واں باب 7ویں آیت سے لے کر 23ویں آیت تک پڑھیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ برے کا لہو لگانے سے گھر کی چھتوں پر، منڈیروں پر، گھر کی دونوں سائڈوں پر برے کا لہو لگائیں، کالی ہانڈیاں الٹی رکھنے سے ایسا کوئی فرق نہیں پڑنے والا۔ برے کا لہو آپ کے گھر پر لگا ہونا چاہیے۔ اگر برے کا لہو ہمارے گھروں پر نہیں لگا تو کالی ہانڈیاں الٹی رکھنے سے کچھ نہیں ہونے والا۔ خدا نے، یہوہ نے بنی اسرائیل سے کہا کہ جب فرشتہ آئے گا موت کا تو وہ تمہارے گھروں پر جب برے کا لہو دیکھے گا تو وہ تمہیں چھوڑتا جائے گا۔ اب مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر گھر پر برے کا لہو نہیں لگا تو کیا کالی ہانڈی الٹی رکھنے سے ہمارے گھر کو نظر نہیں لگے گی یا لگ جائے گی؟ اپنے گھر کو پروٹیکٹ کریں برے کے لہو سے، کالی ہانڈی سے نہیں۔ پھر ہم کہتے ہیں جی رات کو جھاڑو نہیں دینا گھر میں، یہ اچھا نہیں ہوتا، نیش ہوتا ہے۔ اور دیکھیے لوکا کی انجیل 15واں باب 8ویں آیت میں لکھا ہے، یسوع مسیح نے فرمایا کون ایسی عورت ہے جس کے پاس درہم ہو اور وہ ایک کھو جائے تو وہ چراغ جلا کر گھر میں جھاڑو نہ دے۔ اب میں جب اس حوالہ کو پڑھ رہا تھا تو لکھا ہے کہ جب تک مل نہ جائے کوشش سے ڈھونڈتی رہے گی۔ اب میری جو سمجھ میں آیا کہ وہ عورت جس کو درہم جس کا کھو گیا ہے، شاید وہ شام کو بھی گھر میں جھاڑو دے رہی ہے اور صبح بھی دے رہی ہے، شام کو بھی دے رہی ہے، رات کو بھی دے رہی ہے، اس کو ٹائم کی پرواہ نہیں ہے۔ لیکن ہم کہتے ہیں جی رات کو گھر سے جھاڑو نہیں دینا، نیش ہوتا ہے۔ یہ اچھی بات نہیں ہے جی، گھر میں جھاڑو رات کو نہیں دینا، یہ نیش ہے۔ اب یسوع مسیح نے اس عورت کی مثال دی ہے، انہوں نے کہا کہ جب تک اس کو درہم نہیں ملے گا وہ جھاڑو دیتی جا رہی ہے۔ اور میری جہاں تک سمجھ آئی ہے وہ یہی ہے کہ شاید وہ شام کو بھی جھاڑو دے رہی ہے اپنا درہم ڈھونڈنے کے لیے، کیونکہ اس نے چراغ جلایا ہوا ہے، اندھیرے میں بھی جھاڑو دے رہی ہے۔ سو پلیز
इन बातों से आज निकलने की जरूरत है, इन बातों से आज हट जाने की जरूरत है। खुदा का कलाम हमें सच्चाई बयान करता है। अभी मैंने हवाला आपके सामने पढ़ा, तुम सच्चाई से वाकिफ होगे, सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। अभी तक हमने खुदा के कलाम को पढ़ा नहीं है, पढ़ते नहीं है, इसलिए हमें सच्चाई का पता नहीं है और हम फजूल निकम्मी बातों पर जो है उलझे हुए हैं। जैसे बच्चे को, हमारे बच्चों को नजर नहीं लग सकती, याद रखिएगा, ना हमें लग सकती ना हमारे बच्चों को नजर लग सकती है, क्योंकि यीशु मसीह ने हमारी सारी नजरें सलीब पर जान देकर उतार दी। देखे मैंने आपके सामने हवाला पड़ा है, राह चलने वाले सर हिला हिलाकर उसको लान तान करते थे। क्यों करते थे? क्योंकि उसने हमारी नजरें उतार कर अपने ऊपर डाल ली और लोग उस पर लान तान कर रहे थे। मत्ती की इंजील 27वां बाब 39वें है। दूसरा करंथियों 2 बाब 11वीं आयत लिखा है, ताकि शैतान का हम पर दाव ना चले। इब्लीस जो है वो बड़ा शातिर है, बड़ा तेज है। वो हमारी तवज्जो यीशु मसीह से हटाकर और हमारी तवज्जो खुदा के कलाम से हटाकर इन फजूल और निकम्मी बातों की तरफ लगाए रखता है, ताकि हम खुदा के कलाम की तरफ रुजू ना करें, हम यीशु मसीह की तरफ नजर ना करें, हम खुदा की तरफ नजर ना करें, हम यीशु मसीह खुदा के बेटे पर नजर ना करें और उसके जिंदा कलाम पर नजर ना करें, ताकि हमारा ध्यान जो है उन फजूल बातों की तरफ चलता रहे। सो प्लीज, हम एक मिचोर मसीही हैं, पढ़े लिखे हैं हम। अगर पढ़े लिखे ना भी हों तो हमें इन बातों को अंडरस्टैंड करने की जरूरत है कि कलाम मुकद्दस में और मसीहियत में इन बातों की गुंजाइश नहीं है। एक हवाला आपके सामने पढ़ना चाहूंगा, 2 करंथियों 4 बाब 4 है, यानी उन बेईमानों के वास्ते जिनकी अकलों को इस जहान के खुदा ने अंधा कर दी। इनफैक्ट इब्लीस जो है उसने हमारी अकलों को अंधा कर दिया है, ताकि हम खुदा के कलाम की तरफ रुजू ना करें। अब हम ये कहते हैं जी काला कौवा छत पर बैठा है, वो काएं काएं कर रहा है, तो कोई मेहमान लेकर आएगा। मैं आपको बताता हूं कि नूह ने सबसे पहला परिंदा कश्ती में से कौवे को, सबसे पहला परिंदा जो नूह ने कश्ती में से उड़ाया वो कौवा था। और इनफैक्ट कौवा जो है वो एक धोखेबाज परिंदा है, वो वापस नहीं आया था, उसने नूह को चीट कर दिया था। ठीक है जी, तो कौवा जो है, क्रो जो है, वो एक चीटर है, धोखेबाज है। अब देखें, वो जब आपकी छत पर आकर बोल रहा है, काएं काएं कर रहा है, इट मीन्स कि आप उसके धोखे में आ जाते हैं, फजूल बातें करते हैं। ओहो कौवा सुबह तो बोलन है, कोई परोना लेके आएगा। कैसी फजूल बात है, कैसी निकम्मी बात है। और हम बड़े खुश होकर कहते हैं आहो आहो कल कोई, और इनफैक्ट अगर शाम को वाकई कोई मेहमान आ जाए तो हम बड़े खुश होते हैं, आहो सवेर तक काम बोलन डे सी, वाकई परोने आ गए। मेरे अजीजों, ऐसी कोई बात नहीं। मैंने आपको बताया है कि कौवा जो है वो एक चीटर है, धोखेबाज है, वो आपको चीट करता है और आप उसकी चीटिंग में आ जाते हैं। फिर हम कहते हैं जी बादल जो है वो गरज रहे हैं, आज जुमेरात है, बारिश होगी। आप अगर बाइबल मुकद्दस पढ़ें तो 40 दिन और 40 रात बारिश होती रही। इसका मतलब ये नहीं कि वो जुमेरात को बारिश स्टार्ट हुई और जुम्मे को खत्म हो गई, या 40 दिन कंटिन्यूली वो जुमेरात को शुरू हुई थी तो 40 दिन चलती रही। ऐसी कोई बात नहीं है। खुदा ने सारे दिन बराबर ठहराए हैं, खुदा ने सारे दिनों को बराबर बरकत दी थी। हम एक दिन को स्पेसिफिक क्यों करते हैं, हम एक दिन को क्यों स्पेशल बना देते हैं? खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए जान दी है, उसने अपना खून बहाया हमें इन बातों में से निकालने के लिए। और खुदा ने दुनिया के शुरू में जब सारे दिन बनाए हैं, कायनात को बनाया, उसने सारे दिनों को ब्लेस किया, सबको ब्लेस किया, सारे ऑल द डेज को उसने ब्लेस किया, किसी एक खास दिन को ब्लेस नहीं किया। फिर बच्चों को हम काले टीके लगाते हैं, बच्चों पर तीलियां मर्चें मारना, इट्स ऑल स्टूपिडिटी। खुदावंद के कलाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं। इन बातों से निकलें, खुदा के कलाम पर तवज्जो करें, दुआ में वक्त गुजारें, अपने बच्चों के लिए दुआ करें, घराने के लिए दुआ करें। खुदावंद आपको ब्लेस करेगा, आपके घराने को ब्लेस करेगा, आपके बच्चों को ब्लेस करेगा। मर्चें तीलियां पैरों की मट्टी लेकर वारने से बच्चों की नजरें नहीं उतरती, और इनफैक्ट हमारे बच्चों को नजरें नहीं लग सकती, क्योंकि यीशु मसीह खुदा के बेटे ने हमारी सारी नजरें सलीब पर जान देकर उतार दी। ठीक है जी, ये सारी तोहम परस्तियां हैं, तोहमात हैं। इब्लीस जो है वो बरगजीदों की बर्बादी पर तुला हुआ है, याद रखिएगा। लिखा है पहला पतरस 5वां बाब उसकी 8वीं आयत में, तुम होशियार और बेदार रहो, तुम्हारा मुखालिफ जो है वो गर्जने वाले शेर बब्बर की तरह दौड़ता फिरता है कि किसको फाड़। इब्लीस का तो मकसद है हमें फाड़ खाना, इब्लीस का तो काम है हमें गुमराह करना, खुदा के कलाम से, यीशु मसीह खुदा के बेटे से तवज्जो हटाकर, नजरें हटाकर हमें। सो मेरे अजीजों,
خدا کا خادم ہوتے ہوئے آج میں آپ سب سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ خود بھی ان باتوں سے نکلیں، دوسروں کو بھی نکالیں۔ اگر آج آپ نے میری باتیں سنی ہیں تو دوسروں تک پہنچائیں، ان فضول نکمی بیہودہ باتوں سے نکلیں۔ ایک بات جو ہے وہ رہ گئی ہے، اکثر ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ جی میری دائیں آنکھ پھڑک رہی ہے، آج کچھ نہ کچھ ہوگا۔ اب آنکھ جو پھڑکتی ہے وہ اسی طرح ہے کہ سم ٹائمز ہماری بلڈ وینز جو ہیں، بلڈ سرکولیشن جب ہوتی ہے وہ کسی جگہ پر آ کر فور سم ٹائمز فور سم سیکنڈز بلڈ ہمارا کسی جگہ پر آ کر جو ہے وہ بلنک کرنا شروع کر دیتا ہے، وہ تھوڑا سا جو ہے وہ فلکچویٹ کرنا شروع کر دیتا ہے، اور جب وہ آنکھ کے پاس آ کر تھوڑا سا بلنک کرتا ہے تو ہماری آنکھ جو ہے وہ ہلکا ہلکا سا بلنک کرنا شروع کر دیتی ہے، اور اس سے آنکھ کا پھڑکنا کہتے ہیں، اور ہم نے اس سے کچھ اور ہی رنگ دے دیا۔ ہم کہہ رہے ہیں جی میری دائیں آنکھ جو ہے وہ پھڑک رہی ہے، آج میرے نہ کچھ ہو جانا ہے۔ یاد رکھیے گا ایوب کی کتاب جب ہم پڑھتے ہیں تو ایوب کی کتاب میں لکھا ہے جس بات سے میں ڈرتا ہوں وہی مجھ پر گزرتی ہے، جس بات کا مجھے خوف ہوتا ہے وہ مجھ سے گزرتی ہے، وہی میرے ساتھ ہو جاتی ہے۔ تو ہم جو کہیں گے وہ ہو جائے گا۔ اگر ہم نیگیٹو سوچیں گے تو نیگیٹو ہوگا، پازیٹو سوچتے ہیں تو پازیٹو ہوگا۔ یہ ساری فضول نکمی باتیں ہیں۔ میری اک پھڑکن رہی سی، آج کچھ نہ کچھ میرے نال ہو گیا، کہاں چھت تے بہ گیا سی، آج کسی پرونے نے آنا ہے، ساری ڈیٹیل ساری باتیں کھلا کے کلام مقدس میں سے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں، حوالہ کے ساتھ میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ نے ان باتوں میں رہنا ہے یا آپ نے ابھی تک ان باتوں میں الجھے رہنا ہے۔ سو پلیز دوبارہ آپ کے سامنے شیئر کروں گا، یوحنا 8 باب 32 اور سچائی سے واقف ہوگے، سچائی تمہیں آزاد کرے گی۔ خدا کے کلام کو پڑھیے، پیدائش سے لے کر مکاشفہ تک۔ خدا کا کلام ہمیں ہر بات کا جواب دیتا ہے، اور خدا کا کلام ہمیں ان ساری باتوں سے نکلنے کے لیے ایک بڑی سیدھی راہ جو ہے ہمیں دکھاتا ہے۔ خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی۔ خدا کا کلام ہماری راہ ہے، ہمارا چراغ ہے، ہماری روشنی ہے۔ وہ آپ کو ان ساری باتوں سے نکلنے کے لیے سیدھی راہ فراہم کرے۔ خدا کے کلام کو سٹڈی کیجیے۔ ایک بات رہ گئی، اکثر ہم انڈین ڈراموں سے یا انڈین فلموں سے ہم نے سیکھا ہے کہ اگر کوئی گھر سے نکلتا ہے کسی کام کے لیے، ہم کہتے ہیں جی دہی شکر کھا کے جا اچھا ہو جائے۔ نکمی باتیں ہیں، فضول بیہودہ باتیں ہیں، یہ ہم نے دوسروں سے اڈاپٹ کر لی ہیں، اور ہم ان کی طرح خدا کا جب بھی آپ گھر سے نکلیں دعا کر کے نکلیں، خداوند آپ کو بلیس کرے گا، آپ کے کام کو بلیس کرے گا۔ حوالہ جات ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، آپ پڑھ لیجئے گا۔ 2 کرنتھیوں 4 باب 4 آیت، یوحنا 8 باب 44 لکھا ہے یسوع نے اسے جھوٹ کا باپ، جھوٹا اور خونی قرار دیا۔ ابلیس جھوٹا ہے، وہ آپ کے ساتھ جھوٹ بولتا ہے، اور ہم اس کے جھانسے میں اس کے جھوٹ میں آتے ہیں اور ان فضول باتوں کی طرف دھیان دیتے ہیں۔ سو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو، آج کا کلام آپ کے لیے برکت کا باعث ہوگا، دوسروں کے لیے بھی برکت کا باعث بنیے۔ ابھی تک ہمارے عزیز، ہماری بہنیں بھائی جو ان فضول نکمی باتوں میں الجھے ہوئے ہیں، آپ یہ ویڈیو ان کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان فضول نکمی باتوں سے نکلیں اور خدا کے کلام کی طرف اور یسوع مسیح کی طرف توجہ کریں۔ خداوند آپ سب کو بلیس کرے۔ گاڈ بلیس یو۔